अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। एक ऐसे वक्त में जब DGISI की तैनाती से मुताल्लिक सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में तनाव की खबरें आ रही थी, तो वहीं आज वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा ने NCOC का दौरा किया और उनकी मुलाकात भी हुई। इसके अलावा आर्मी चीफ ने ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा भी किया, जहां DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने उनका इस्तकबाल किया और आर्मी चीफ को दाखिली मामला और अफगानिस्तान पर ब्रीफिंग भी दी गई। जबकि आर्मी चीफ ने इदारे की तैयारी पर इत्मीनान का इजहार किया। साथ ही हुकूमत का कहना है कि इसी हफ्ते किसी भी वक्त नए DGISI का ऐलान कर दिया जाएगा। दूसरी तरफ अपोजिशन भी अचानक मुतहरिक हो गई है और हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए मुल्कगीर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। आज इस हवाले से इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की सरबराही में PDM का इजलास हुआ, जिसमें नून लीग के कायद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। और इजलास के बाद मौलाना फजल रहमान ने मीडिया से बात करते हुए ऐलान किया कि 20 अक्टूबर से तमाम सूबाई और जिलाई हेडक्वार्टर्स में रैलियां और मुजाहरे होंगे। महंगाई के खिलाफ पूरे मुल्क के सूबाई हेडक्वार्टर्स और जिली हेडक्वार्टर्स में 20 अक्टूबर से रैलियां और मुजाहरे शुरू हो जाएंगे। रैलियों का आगाज हो जाएगा, मुजाहरे होंगे, पैजाम हड़तालें होंगी और लॉन्ग मार्च तक मामला जाएंगे। लेकिन स्टेप बाय स्टेप सूरत हाल जितनी आगे बढ़ती जाएगी, उस पर हमारी स्टेयरिंग कमेटी का भी इजलास होता रहेगा और सरबराही इजलास भी होते रहेंगे और नए मरहले के लिए क़यादत की सतह पर फैसले होते रहेंगे। बल्दियाती इलेक्शन की बातें होती हैं। हमारा मुतालबा जनरल इलेक्शन का है। जब तक इस मुल्क में शफाफ आम इंतखाबात नहीं होते और जायज़ हुकूमतें कायम नहीं होती, उनकी निगरानी में बल्दियाती इंतखाबात का कोई जवाज़ नहीं है। अब अपोजिशन एक ऐसे वक्त में मुतहरिक हुई है जब हुकूमत एक अहम मामले को लेकर अब तक हतमी फैसला नहीं कर सकी है। गुज़िश्ता 12 दिनों से DGISI की तैनाती का मामला लटका हुआ है। हुकूमत दावा कर रही है कि मामला तय हो चुके हैं, मगर अब तक इस हवाले से हतमी फैसला सामने नहीं आया है। और आज वज़ीर आज़म की आर्मी चीफ से मुलाकात और वज़ीर आज़म हाउस को समरी मौसूल होने से मुतालिक सवाल पर फवाद चौधरी का कहना था कि मामला तय हो चुके हैं। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की मुलाकात होती रहती है और आज भी मुलाकात हुई है। इसके अलावा फवाद चौधरी ने PDM पर भी शदीद तनकीद की। आर्मी चीफ का इंस्पेक्शन हुआ, मुलाकात हुई है, जो इशूज़ थे DGISI के परफॉर्मेंस के हवाले से, उसके हवाले से बता दें नई समरी भी क्या आई है। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की मुलाकातें होती रहती और ये कोई ऐसी अनहोनी बात नहीं है। और अभी भी जो है वो मुलाकात जो है वो बिल्कुल आज भी उनकी मुलाकात हुई है और ये सारे मामला तय हो चुके हैं। उनमें कोई ऐसा इशू वाली बात। मैं पहले दिन से आपको ये कह रहा हूँ कि इनका कोई डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स नहीं है, कोई जमहूरियत पसंद लोग नहीं है, ये सिर्फ डील की तलाश में है। एक पता चलता है कि अगर फौज में हुकूमत में खिलाफ हो गए हैं तो ये सारे बैंड वैगन के ऊपर जो है वो चढ़ने के लिए सीढ़ी लेके खड़े हो जाते हैं। दूसरे दिन जो है वो आपको पता चलता है कि नहीं, वो जो डील है वो नहीं हो सकी, आप फिर फौज के खिलाफ जो है तकरीरें शुरू कर देते हैं। आज वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने भी अपोजिशन की तहरीक पर तनकीद करते हुए कहा कि PDM मरा हुआ सियासी हाथी है। ये पिछले दिसंबर में भी हुकूमत को रुखसत कर रहे थे और अब अगला दिसंबर आ गया है। PDM मरा हुआ एक सियासी हाथी है। PDM क्या, वो पिछले दिसंबर में हमें कहते थे कि सलाम अलैकुम, अब ये दिसंबर आ गया। जब हम अपोजिशन में थे यही कहते थे कि आज गए जी, कल गए। मैं खुद कहता था ये इमरान खान की खुश नसीबी है को उसको ऐसी थकी हुई अपोजिशन मिली है, जो अभी तक 3 सालों में यही फैसला नहीं कर। देखें ना, 3 साल, चौथे साल में हम लग गए। अब ये जुलूस जलसे 2, 3, 4 महीने करेंगे, साल खत्म हो जाएगा। हुकूमत पर एतमाद है, उन्हें लगता है अगला इलेक्शन तक ही वो हुकूमत करेंगे और अगला इलेक्शन अपने वक्त पर होगा। अपोजिशन की मुहिम को सीरियस लेने के लिए तैयार नहीं है। हमारे साथ साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी साहब मौजूद है। भाई साहब बहुत शुक्रिया। भाई साहब, ज़ाहिर है पिछले बरस भी बहुत बड़े बड़े दावे किए थे आप लोगों ने, तो इस साल हुकूमत सीरियस लेने को तैयार नहीं है। अब आप आएंगे सड़कों पर, सब चीज़ें हो जाएंगी, इलेक्शन में 2 साल से भी कम का अरसा रह गया है, ये आपकी भी इलेक्शन की तैयारी है, हुकूमत गिरानी नहीं है आपने, ना गिरनी है। हुकूमत की सीरियसनेस हमें नहीं चाहिए, ये तो एक गैर संजीदा हुकूमत है। मामला तो महंगाई का है, मामला तो अवाम की तकलीफ का है, मामला तो मुल्क की तबाहाली का है, उस पर PDM मुत्तफिक है। PDM पहले दिन से एक तहरीक जो थी उसका एक मकसद था कि मुल्क का निज़ाम आइन के मुताबिक चले। और हम आज भी यही कहते हैं कि जब तक पाकिस्तान का निज़ाम आइन के मुताबिक नहीं होगा, जब तक इदारे आइनी हदूद में नहीं रहेंगे, जब तक इलेक्शन चोरी होना बंद नहीं होंगे, तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, महंगाई ख़त्म नहीं होगी, अवाम की तकलीफ ख़त्म नहीं होगी। ये सारी बात है। आज आपके ये 5-6 वज़रा जो है हर रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, इन्होंने आज तक महंगाई की बात की है? मुल्क के पार्लियामान में लीडर ऑफ द हाउस ने आके महंगाई की बात की है?
عوام کی تکلیف کی بات کی ہے. آج آپ نے خود بتایا 12 دن ہو گئے ہیں پورا ملک ایک تماشا دیکھ رہا ہے کہ DGI کون بنے گا. بھئی اس کا عام آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ 2 اشخاص نے بیٹھ کے فیصلہ کرنا ہے. وہ فیصلہ کرنے ملک کو نجات دیں اس سارے معاملے سے. ہر آدمی پریشان ہے. سٹاک مارکیٹ اوپر نیچے جا رہا ہے. لوگ مہنگائی سے تباہ حال ہیں, پریشان ہیں, اور حکومت جو ہے وہ باتیں کچھ اور کر رہی ہے, وزراء باتیں کچھ اور کر رہے ہیں. بدنصیبی ہے ملک کی, کیونکہ مہنگائی کی شکایت تو آپ لوگ پہلے بھی کر رہے تھے, مگر اچانک ملک گیر احتجاج کا جو اعلان کیا ہے وہ کیا اس ممکنہ بات کی وجہ سے کیا ہے جو آپ کو تاثر ہے کہ شاید جو سپورٹ حکومت کو تھی, جو تعلقات تھے, جو سیم پیج تھا, وہ سیم پیج نہیں رہا ہے, جس کی وجہ سے آپ لوگوں نے اچانک اس احتجاجوں کا فیصلہ کیا؟ نہیں, ہمارا کوئی اچانک احتجاج نہیں ہے. ہم پچھلے 1 سال سے کر رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں. بیچ میں ایک فیصلہ ہوا تھا کہ استعفے دیے جائیں, لانگ مارچ ہو اور اس نظام سے باہر نکل جائیں, لیکن اس میں 2 جماعتیں جو تھیں انہوں نے ساتھ نہیں دیا. ایک نے دیا تھا, بہرحال وہ بھی اب PDM میں شامل نہیں ہے. اس کے بعد اب پھر PDM راستہ طے کر رہی ہے, جلسے بھی کر رہی ہے, ریلیز بھی کر رہی ہے. اب چونکہ جو کچھ پچھلے تقریباً 4 ہفتے میں ہوا ہے وہ ناقابل یقین ہے. آپ پچھلے جمعے کو دیکھیں, 30% قیمت گھی کی بڑھ گئی ہے, 10% تیل پٹرول بڑھ گیا ہے, 12% بجلی بڑھ گئی ہے, اب گیس ہے ہی نہیں. ملک میں ہر طرف سے پریشانی ہے. اب عام آدمی کو اگر دیکھیں, عام آدمی زندگی میں کیا استعمال کرتا ہے؟ آٹا ہے, دگنا ہو گیا ہے. چینی ہے, دگنی سے زیادہ ہو گئی ہے. ملک کے اندر گھی ہے, 300% گھی بڑھ گیا ہے. ملک میں دالیں ہیں, 200% دالیں بڑھ گئی ہیں, پتی بڑھ گئی ہے, بجلی کے ریٹ بڑھ گئے ہیں, گیس بڑھ گئی ہے. یہ تکالیف ہے آج ملک کی. آپ کے اگر اس طرح معیشت پر سیاست ہوتی رہے گی, اگر تیل کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھ رہی ہیں, پاکستان میں بھی بڑھیں گی, روپیہ گر رہا ہے, بجلی بھی مہنگی ہوگی, اور امپورٹڈ فیول اگر مہنگا ہے تو اس سے بننے والی بجلی بھی مہنگی ہوگی, تو یہ سارے کے سارے معاملات اگر یہ تو پھر معیشت پر سیاست ہو گئی. یہ حکومت کے ہاتھ میں کہاں ہے کہ وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل بڑھ رہا ہو وہ سبسیڈائز کریں گے, تو کیا وہ درست ہوگا؟ اس سے معیشت خسارے میں جائے گی. IMF سے مذاکرات چل رہے ہیں, ان کی کنڈیشن نہیں مانیں گے, IMF کے پروگرام سے نکل گئے, تو کیا وہ درست ہوگا؟ یہ میری ناکامی ہے, یہ حکومت کی ناکامی ہے. ہمارا کام ہے کہ حکومت کی ناکامی عوام کے سامنے رکھیں کہ چوری شدہ الیکشن میں جو سلیکٹڈ وزیر اعظم آیا تھا, جو غیر نمائندہ حکومت آئی تھی, اس نے آپ کو یہ تحفے دیے ہیں. آپ آج دیکھ لیں, انڈیا میں فوڈ انفلیشن 1% ہے, پاکستان میں 10.8% ہے. اس کا کوئی جواز ہے؟ آج آپ ملک میں کوئی شعبہ دیکھ لیں, کوئی پیمانہ معیشت کا دیکھ لیں, سب زوال پذیر ہیں. آپ نے خود LNG کے سارے معاملے کو دیکھا ہے. $8 ارب کا نقصان 3 سال میں اس حکومت نے پاکستان کا کر دیا ہے. یہ میں آپ کو بڑی ایک کم رقم بتا رہا ہوں. یہ وہ تباہی ہے جس کی قیمت عوام ادا کر رہے ہیں. یہ وہ تکلیف ہے جو اس حکومت نے عوام کو پہنچائی ہے. مگر اس کا کوئی جواز ہے؟ مگر بھائی صاحب, کیا مجھے بتائیں, کیا آج ملک کا مسئلہ مہنگائی ہے یا DGI کی تعیناتی ہے؟ مگر بھائی صاحب 1 منٹ کا کام ہوتا ہے. تو بھائی صاحب پھر ایسے وقت میں آپ کو پتا ہے کہ آپ پچھلی دفعہ بھی حکومت تو نہیں گرا سکے تھے, ویسے ہی عدم استحکام تھا ملک میں, اور عدم استحکام ہو گیا تھا, پھر آپ لوگ واپس گھروں کو چلے گئے, حکومت گھر نہیں گئی. تو اب ایسے وقت میں جب IMF سے مذاکرات چل رہے ہوں, بیرونی ایکسٹرنل سیکٹر پر معاملات بہت زیادہ حساس ہے پاکستان کے لیے, امریکہ کی طرف سے جو بیانات سامنے آئے, اس کے بعد کیا یہ بہتر ہوگا کہ پاکستان اندرونی انتشار کا بھی شکار ہو؟ 2 سال سے بھی کم کا عرصہ رہ گیا الیکشن میں. جی 2 سال کیا, 2 گھنٹے بھاری ہیں ملک کے اوپر. اس حکومت کا ہر لمحہ بھاری ہے. آپ اگر حکومت ہوتی اس ملک میں, پارلیمان کا احترام ہوتا, جمہوریت ہوتی, تو پارلیمان میں آ کے بات کرتے. کیا IMF سے کیا مشکلات ہیں آپ کو؟ امریکہ آپ کو کیا کہہ رہا ہے؟ یہ IMF اکیلا کام نہیں کرتا, یہ سارا پاکستان اور ساری دنیا جانتی ہے. جو آپ کی خارجہ پالیسی ہے اس کے اثر ہوتا ہے IMF پر, IMF کی کنڈیشنلٹیز پر. آج آپ خوش قسمت تصور کر رہے ہیں کہ اپنے آپ کو کہ بلیک لسٹ میں نہیں گئے, ابھی تک گرے لسٹ پہ قائم ہے. یہ وہ باتیں ہیں جو پارلیمان کی نظر ہونی چاہیے, یہ وہ باتیں جو پارلیمان میں ڈیبیٹ ہونی چاہیے. جب حکومت نہ پارلیمان کا احترام کرے گی, نہ اپوزیشن کا احترام کرے گی, نہ ملک میں جمہوریت کی قدروں کا احترام کرے گی, تو پھر افراتفری ہوگی.